अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाई और बहनों, आप सब कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे। अल्लाह आप सबको खुश रखे। आज की जो हमारी टॉपिक है हदीस पर, वो है नमाज की फ़जीलत। नमाज की फ़जीलत क्या है? नमाज की फ़जीलतें बहुत बतलाई गई हैं हदीस में। बहुत सी फ़जीलतें हैं नमाज के बारे में। नमाज छोड़ने का अंजाम, नमाज पढ़ने से क्या क्या मिलता है, क्या होता है, नमाज क्या है, नमाज की अहमियत क्या है। हदीस में है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारे उम्मत पर मैंने 5 फ़र्ज़ नमाज़ें अदा की हैं, अगर फ़र्ज़ की हैं, और मैं अहद करता हूँ अगर जो शख्स 5 वक्त की नमाज ज़िम्मेदारी के साथ, एहतिमाम के साथ अदा करेगा तो मैं अपनी ज़िम्मेदारी से उसे जन्नत में डालूँगा, और जो शख्स नमाज का एहतिमाम नहीं करेगा तो उसका मुझ पर कोई ज़िम्मेदारी नहीं रखा। में यह मजनून और वजाहत आया है। सानहू ने हक़ ताला सानहू 5 नमाज फ़र्ज़ फरमाई है। जो शख्स इनमें लापरवाही से किसी किस्म की कोताही न करे और अच्छी तरह वज़ू करे और वक्त पर अदा करे, खुशू व खुजू के साथ से पढ़े, अल्लाह का अहद है कि उसको जन्नत में ज़रूर दाखिल फरमाएंगे। और जो शख्स ऐसा ना करे, अल्लाह ताला को कोई अहद उससे नहीं, चाहे उसको मग़फ़िरत फरमाए या उसको अज़ाब दे। कितनी बड़ी फ़जीलत है नमाज की, कितनी बड़ी फ़जीलत है नमाज की कि जो उसके एहतिमाम से अल्लाह के अहद में और ज़िम्मेदारी में आदमी दाखिल हो जाता है। हम देखते हैं कि कोई मामूली सा हकीम या दौलतमंद किसी शख्स को दिलासा दे या किसी मुतकिस्म की जमानत कर ले तो वह कितना मुतमईन और खुश हो जाता है और खुश होता है। और यह एक मामूली इबादत पर जिसमें कुछ है जो जहाँ का बादशाह अहद करता है, फिर भी लोग इस चीज़ से गफलत और लापरवाही करते हैं। इसमें किसी का क्या नुकसान है? अपनी ही कम नसीबी पर अपना ही ज़रर करता है। एक इंसान का मदद करता है तो इंसान उसका कितना बड़ा एहसानमंद बन जाता है कि फलां ने हमारी मदद की है। और अल्लाह जो कदम कदम पर मदद करता है, हम उससे मुतमईन नहीं रहते, हम गफलत भरते हैं उस पर। हम अल्लाह पर यकीन सही तौर पर नहीं करते, हम इंसानों पर यकीन कर लेते हैं, इंसानों को अपना एहसानमंद मानने लगते हैं। अगर वही इंसान के पास अगर तुम 1 बार मांगने जाओ, 2 बार मांगने, तीसरी बार वो मुंह फेर लेगा, नहीं देगा। और अल्लाह ताला, अगर हम अल्लाह के सामने कई बार अगर हम अल्लाह के सामने हाथ फैला के मांगे, अल्लाह खुश होगा और अता करता है, अल्लाह देता है हमें। पर हम इंसान अल्लाह को छोड़कर इंसानों पर ज़्यादा मुतमईन होने लगते हैं, जो हमारी गलती है। ऐसा नहीं करना। और हदीस में यह भी है कि अबू मुस्लिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि नमाज की फ़जीलत कितनी बड़ी है, हमें इस हदीस से कितना मालूमात हासिल होगा। अबू मुस्लिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैं हज़रत अबू उमामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ। वह मस्जिद में तशरीफ़ फरमाते थे। मैं अर्ज़ किया कि मुझसे एक साहब ने आपकी तरफ से यह हदीस नकल की है कि आपने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कई दफ़ा यह मज़मून ज़िक्र करते हुए सुना है कि जो शख्स 5 वक्त की नमाज पाबंदी के साथ अच्छे तरीके से वज़ू करके और नमाज अदा करता है, उसे अल्लाह ने उसकी सारी गुनाहें जो वह पैरों से गुनाह किया हो, और वह गुनाह जो कानों से सुना हो, और वह गुनाह जो अपने हाथों से किया हो, और वह गुनाह जो अपने आँखों से देखा हो,
اور وہ گناہ جو اپنے دلوں میں سوچ رکھا ہو، اللہ ساری گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے نماز پڑھنے سے۔ نماز اتنی بڑی فضیلت ہے، نماز اتنی بڑی اللہ کی رحمت ہے کہ جو حدیث میں ہے کہ جو شخص نماز پابندی کے ساتھ پڑھتا ہے اور جو پابندی کے ساتھ نماز پڑھتا ہے اور جب نماز میں وہ شخص کھڑا ہوتا ہے تو حدیث میں ہے کہ اس کی گناہیں اس طرح جھڑتی ہیں جیسے کہ پتجھڑ میں پتے جھڑتے ہیں، اس طرح اس کی بہت بڑی نعمت ہے۔ نماز اگر اتنا فرض نہ ہوتا تو ہمارے پیارے نبی آخری وقت میں نماز کی اہمیت بتلا کر نہ دیتے ہیں۔ ہمارے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کا آخری وقت یعنی کہ جب ان کا وفات کا ٹائم تھا تو ہمارے پیارے نبی اپنی لڑکھڑاتی زبان نماز کے پڑھنے کا حکم دیا کہ اے میری امت نماز کبھی نہ چھوڑنا، نماز پڑھتے رہنا، اے میری امت الصلاۃ الصلاۃ یعنی نماز نہ چھوڑنا، نماز کو ادا کرنا، نماز پڑھتے رہنا۔ ہمارے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جن پر تو نماز اگر وہ نہ پڑھتے پھر بھی اللہ ان کو کچھ نہ کہتے، وہ تو نبی تھے، وہ تو نبیوں کے سردار تھے، وہ تو ہمارے اللہ کے پیارے محبوب تھے، پھر بھی ہمارے نبی نے نمازیں ادا کی، نمازیں پڑھتے تھے۔ ہم اتنے گنہگار ہیں پھر بھی ہم نماز نہیں پڑھتے، ہم نمازوں کو چھوڑ دیتے ہیں۔ کتنی بڑی گناہوں میں ہم یہ ڈوب گئے ہیں کہ ہم نے نماز نہیں پڑھتے، ہم نماز کو چھوڑ دیے ہیں، اس طرح کہ جیسے کہ کچھ نماز کے بارے میں کچھ پتہ ہی نہ ہو، معمولی سمجھ کر ہم نماز کو چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ بہت بڑی گناہیں ہم کرتے ہیں۔ نماز ہمیں جہنم کی آگ سے بچاتی ہے، نماز ہمیں قبر کے عذابوں سے بچاتی ہے۔ نماز کی بہت بڑی اہمیت ہے میرے پیارے بھائی اور بہنوں، نماز کبھی قضا نہ کرنا۔ نماز کی اہمیت اگر ہم کو معلوم چل جائے تو ہماری ایک دن کی نماز قضا نہ ہو۔ حدیث میں ابھی حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی امر پیش آتا تھا تو نماز کی طرف فوراً متوجہ ہوتے تھے۔ ہمارے نبی کا پیغام ہے نماز اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، ادھر متوجہ ہو جانا گویا اللہ کی رحمت کی طرف متوجہ ہو جانا ہے۔ نماز کی طرف اگر متوجہ ہم ہوتے ہیں تو گویا ہم اللہ کی رحمت کی طرف متوجہ ہو رہے ہیں۔ اور جب ہم رحمت الہی کی طرف متوجہ ہوتے ہیں تو ہم چاہے جتنی بڑی سے بڑی پریشانیاں آ جائیں مگر ہم کچھ بگاڑ نہیں سکتی، اس طرح دور کر دیتی ہے نماز ہماری پریشانیوں کو۔ بے شک نماز بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی، اگر ہم نماز پڑھتے ہیں تو اللہ ہماری ہر پریشانیوں ہر مشکلات کو دور کر دیتی ہے۔ نماز اتنی بڑی نعمت ہے۔ روایتوں میں مختلف طور سے بیان کیا گیا ہے نماز کے بارے میں، بہت سی روایتوں میں مختلف طرح سے بیان کیا گیا ہے، اپنی زبان میں لوگ الگ الگ انداز میں بیان کیے ہیں نماز کی فضیلت۔ حدیث میں حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں پر کسی قسم کی تنگی پیش آتی تو ان کو نماز کا حکم فرمایا کرتے تھے، اور ساتھ میں یہ قرآن کی آیت تلاوت فرماتے۔ وَأَمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا۔ گھر والوں کو نماز کا حکم کرتے رہو اور خود بھی ان کا اہتمام کریں۔ ہم آپ کو روزی کموانا نہیں چاہتے، ہم روزی خود آپ کو دیتے ہیں، نماز بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی۔ نماز قرآن میں 700 مرتبہ ذکر آیا ہے، 700 مرتبہ آیا ہے۔ نماز بہت بڑی نعمت ہے۔ نماز حدیث میں کئی طرح سے نماز کی فضیلتیں بیان کی گئی ہیں۔ نماز اگر اتنا ہلکا، نماز دین کا ستون ہے میرے پیارے بھائی اور بہنوں۔ ایمان کے اندر نماز آتا ہے، 5 ارکان اسلام میں ہے
5 ارکان میں نماز دوسرے نمبر پہ آتا ہے، لا الہ الا اللہ کے بعد نماز آتا ہے۔ نماز جیسے کہ اگر ایک ستون اگر ٹوٹ جائے یا گر جائے یا ہٹ جائے تو زیادہ دن تک وہ چیز ٹکتی نہیں، اسی طرح نماز میں جتنے ارکان ہیں اس میں سے نماز بھی ہے۔ اگر ہمارے اندر سے نماز فارغ ہو جائے، نکل جائے، نماز ہمارے دلوں سے نکل جائے تو ہمارا ایمان بھی زیادہ دن تک ہمارے دلوں میں نہیں ٹک سکتا، دھیرے دھیرے ہمارا ایمان بھی ختم ہوتا جاتا ہے۔ حدیث میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے میری امت پر سب سے زیادہ 5 نمازیں فرض کی ہیں۔ قیامت میں سب سے پہلے نماز حساب ہوگا۔ نماز اللہ نے نماز کو کتنی بار کہا، ہمارے پیارے نبی نے کتنی بار نماز کو پڑھنے کا حکم دیا ہے۔ نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو، ہمارے پیارے نبی فرماتے ہیں کہ نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو، نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو۔ نماز ایسی چیز ہے میرے پیارے بھائی اور بہنوں، نماز ایسی چیز ہے کہ آدمی اور شرک میں نمازی تو حائل کرتی ہے، نمازی تو ہمیں حائل کرتی ہے، جیسے کہ آدمی اور شرک کے درمیان نمازی حائل کرتی ہے۔ نماز اتنی بڑی فضیلت ہے نماز کی، یعنی جیسے مومن اور کفر میں ہمیں بانٹتی ہے۔ جو نماز پڑھتا ہے وہ مومن ہوتا ہے، جو نماز نہیں پڑھتا وہ کفر کہلاتا ہے۔ اسلام کی علامت نماز ہے، نمازی ہمیں مومن بناتی ہے، نمازی ہمیں ایمان مضبوط ہمارے اندر کو کرتی ہے۔ جو شخص دل کو رعایت رکھ کر نماز پڑھے وہ مومن ہوتا ہے، وہ مومن کہلاتا ہے۔ اللہ نے کوئی چیز ایمان کے بعد نماز سے افضل فرض نہیں کیا۔ اگر اس سے افضل کوئی چیز ہوتی تو اللہ اپنے فرشتوں کو اتنا بڑا حکم نہ دیتا۔ فرشتے اللہ نے جن کو جو حکم دیا ہے وہ کرتے ہیں۔ نماز ہر مخلوقات اللہ کی نماز ادا کرتی ہے، انسان اپنے طریقے سے ادا کرتا ہے، ہر مخلوقات اپنے طریقے سے، پیڑ پودے جتنی بھی مخلوق اللہ نے بنائے ہیں سب اپنے طریقے سے نماز ادا کرتے ہیں۔ اللہ نے انہیں بتا رکھا ہے کس طریقے سے ان کو ادا کرنی ہے۔ اسی طرح فرشتے جو رکوع میں ہیں وہ رکوع میں ہیں، جو سجدے میں ہیں وہ سجدے میں ہیں، جو اتحیات میں ہیں وہ اتحیات میں ہیں، جو کھڑے ہیں وہ کھڑے ہی ہیں۔ اس طرح اللہ نے سب کو نماز کی دے رکھی ہے پڑھنے کی۔ اسی طرح ہر انسان ہے، ایک مخلوق ایسی جو مومن ہے، اسے پورا مکمل طور پر نماز کا حکم دیا گیا ہے۔ ہمیں مکمل طور پر نماز پڑھنے کی حکم ہے، پھر بھی ہم اللہ کے احکامات کو پورا نہیں کر رہے ہیں، ہم اللہ کے نمازوں کو چھوڑ دے رہے ہیں ایک دم ہلکے سمجھ کر۔ کہ نماز اتنی بڑی ہے، فضیلت ہے نماز کی، نماز اتنا بڑا رحمت ہے اللہ کی۔ جب ہمیں کوئی مشکل پیش آتی ہے تو ہم نماز ہی پڑھتے ہیں، کوئی حاجت پیش آئی تو ہم نماز پڑھتے ہیں۔ نماز دین کا ستون ہے میرے پیارے بھائی اور بہنوں، اگر ستون ہل جائے تو ایمان زیادہ دن تک ہمارے اندر ٹک نہیں سکتا۔ نماز ہمیں ایمان سے مضبوط رکھتی ہے، نماز ہمیں اللہ سے ملاتی ہے۔ نماز بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی میرے پیارے بھائی اور بہنوں۔ ہمارے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے معراج پر جا کر 50 سے 5 کرائی نماز، ہم وہ 5 بھی ادا نہیں کر پا رہے ہیں۔ جب ہمارے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب آخرت میں جب پوچھیں گے کہ اے میری پیاری امت، ہم نے تمہارے لیے معراج پر جا کر 50 سے 5 کرائی، تم وہ بھی نہ پڑھ سکے، تو ہم کیا جواب دیں گے؟ ہم کہاں منہ کو چھپاتے پھریں گے؟ افسوس ہے اے میری پیاری امت، افسوس ہے کہ ہمیں اتنی بڑی
खूबसूरत नमाज मिली है, हम फिर भी छोड़ देते हैं। हम कितने बड़े गफलतों में डूबे हैं। ये दुनिया फानी है मेरे प्यारे भाई और बहनों। एक बार नमाज की तरफ आओ, अल्लाह तुम्हारे अंदर की सारी गुनाहों को धुल देगा। अल्लाह तुम्हें गानों से दूर रखेगा, अल्लाह तुम्हें ये नाच गानों से दूर रख देगा। अल्लाह फिल्मों से टीवियों से मोबाइलों से जो गुनाहें हो रही है ना, अल्लाह सबसे दूर कर देगा। अल्लाह बेशक नमाज सारी गुनाहें दूर कर देता है। नमाज ऐसी चीज़ है ना, अल्लाह सारी गुनाहों को धुल देता है। अल्लाह हमारे लिए जन्नत तैयार रखा है। अल्लाह सोचता है कि अब मेरी उम्मत मेरी तरफ लौट कर आए, एक बार मेरे से माफ़ी मांग ले मुझसे, मैं उसकी सारी गुनाहों को माफ़ फरमा दूंगा। अल्लाह कितना बड़ा है, अल्लाह हमारी गुनाहों को माफ़ फरमाने वाला है। हम अल्लाह की रहमतों को समझ नहीं पा रहे हैं। हम इंसानों के सामने हाथ फैलाते हैं, मांगते हैं अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए। अगर हम अल्लाह के सामने मांगें तो अल्लाह उससे कई ज़्यादा में देता है। अल्लाह बहुत बड़ा है मेरे प्यारे भाई और बहनों। एक बार अल्लाह की तरफ लौट के तो आओ, एक बार अपने प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह पे चल के तो देखो। नमाज की अहमियत अगर न होती तो हमारे सहाबा जंग के दौरान नमाज न पढ़ते। नमाज की बहुत बड़ी अहमियत है, काफी नहीं है मेरे प्यारे भाई और बहनों। नमाज हमें जहन्नम की आग से बचाएगी, नमाज हमें कब्र के अजाबों से बचाएगी, कब्र के अजाब से बचाएगी नमाज हमें। डरो, अपने अल्लाह पर ईमान लाओ। अगर आपको अपने अल्लाह पर आखिरी ज़िंदगी पर ईमान है तो आप अपनी नमाजों को क़ज़ा ना करो। नमाज बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह की। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की कितनी बड़ी फजीलत बतला कर गए हैं हदीस में। नमाज बहुत बड़ी है। हमारे नबी इस तरह कदर नमाज पढ़ते थे कि पैरों में छाले निकल आते थे नमाज के दौरान, तहज्जुद के दौरान, क्योंकि उन पर तो फर्ज भी नहीं था नमाज, उन पे तो फर्ज भी नहीं था नमाज। हमारे नबी को क्या गुजरेगी जब हम मर कर जाएंगे आखिरत में। हम किस कदर मुंह दिखाएंगे अपने प्यारे नबी को। हम क्या कहेंगे, क्या कहेंगे हम? बोलो, क्या कहेंगे हम अल्लाह से, अपने नबी से क्या कहेंगे? हमारे नबी ने दिन रात हमारे लिए दुआएं की है। हमारे नबी ने हमारे लिए कितनी मुश्किलातें उठाई हैं, अल्लाह से कितनी दुआएं हमारे लिए की हैं। अरे मेरी प्यारी उम्मत, अपने नबी के लिए तो नमाज़ें शुरू कर दो। हम किस कदर भूल बैठे हैं अपने नबी को, जिन्होंने हमारे लिए अल्लाह से दुआएं, कौमों पे अज़ाबें आई थी ना, तब तक हम भी ना बचते। हमारे नबी की दुआएं हमें बचाई हुई हैं। तो ऐ मेरी प्यारी उम्मत, हमारे नबी ने फरमाया नमाज हमारी आंखों की ठंडक है, मेरी आंखों की। हम किस तरह मुँह दिखाएंगे अपने नबी को? नमाजी के लिए हम जहन्नम में डाले जाएं। अल्लाह ने तुम्हें जहन्नम में डाला तो हम क्या कहेंगे? यही कहेंगे ना कि हमने नमाज ही नहीं पढ़ी दुनिया में। जब मर जाएंगे, जब आखिरत में जाएंगे तो यही सोचेंगे काश हम अल्लाह के हुक्म को पूरा करते, काश हम अपने नबी प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए चीज़ों पर अमल करते, काश एक बार मुझे फिर से ज़िंदगी मिल जाती, अल्लाह के हर अहकामात को पूरा करूँगा। ये सोचने से वहाँ काम नहीं चलेगा। हमें मरना है, हमारी आखिरत करीब है। हम कब मर जाएं किसी को कुछ नहीं पता। मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज से नमाज़ें शुरू करो। नमाज अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, नेमत की शक्ल में उतरी है वो। नमाज हमें अल्लाह से मिलाती है। अगर तुम्हें भी अल्लाह से मोहब्बत है, अपने अल्लाह को पाना चाहते हो तो नमाज पढ़ो। नमाज में अल्लाह मिलता है, नमाज में अल्लाह मिलता है मेरे प्यारे भाई और बहनों। नमाज़ें पढ़ो, नमाज में अल्लाह मिलता है। बहुत बड़ी नमाज की फजीलत है। छोड़ने का अंजाम भी बहुत बुरा होता है।
میرے پیارے بھائی اور بہنوں، میں آخری بار پھر سے کہتی ہوں کہ میرے پیارے بھائی اور بہنوں، نماز پڑھو، نماز شروع کرو. نماز کسی بھی حال میں معاف نہیں، کسی بھی حال میں معاف نہیں نماز. میرے پیارے بھائی اور بہنوں، آج کی ہماری حدیث بس یہیں تک تھی. اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریے گا. ہم اسی طرح اچھی اچھی حدیثیں آپ تک لائیں گے. پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.